अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौजूदा हुकूमती और रियासती सेटअप के दरमियान मामलात बज़ाहिर पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर आ गए हैं। कानूनी चैलेंजेस में मुब्तला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए हर रोज एक नई मुश्किल या मुकदमा लेकर आ रहा है। गुज़िश्ता रोज लाहौर के ज़मान पार्क और इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जो कुछ हुआ उसने इस मौक़िफ़ को मज़ीद तक़वियत दे दी है कि अब बज़ाहिर रियासत और इमरान खान आमने सामने खड़े हैं। क्योंकि इमरान खान को कानूनी महाज पर एक तरफ रिलीफ भी मिल रहा है, लेकिन जितनी तेजी से ये रिलीफ मिल रहा है उतनी ही तेजी से उनके खिलाफ मुकदमात में इजाफा भी हो रहा है। आज इमरान खान और 17 PTI के रहनुमाओं के खिलाफ जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद के बाहर हंगामा आराई के जुर्म में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे के मुताबिक इमरान खान के साथ जुडिशल कॉम्प्लेक्स पहुंचने वाले हुजूम ने पुलिस पर तशद्दुद और जलाओ घेराव किया। G11 पुलिस चेक पोस्ट को आग लगाई। थाना गोलड़ा के SHO की सरकारी गाड़ी को तोड़ा गया। सरकारी गाड़ी से 9mm पिस्टल, सरकारी वायरलेस और 20,000 रुपए चोरी किए। मुजाहिरीन पुलिस एहलकारों से 8 एंटी राइट्स किट्स भी छीन कर ले गए। मुजाहिरीन ने पार्किंग एरिया में खड़ी 2 सरकारी गाड़ियां और 7 मोटरसाइकिलें भी जलाईं। मुजाहिरीन ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर 16 गाड़ियों और 4 मोटरसाइकिलों को डंडों और पत्थरों से तोड़ दिया, जबकि कारकुनान ने पेट्रोल बम से भी पुलिस एहलकारों पर हमला किया। मुकदमे में दहशतगर्दी और कार्य सरकार में मुदाखलत, सरकारी और निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाने समेत दीगर दफात शामिल की गई हैं। FIR में अली नवाज ईवान, आमिर महमूद कयानी, असद कैसर, फरूख हबीब, असद उमर, उमर अयूब, जमशेद मुगल, अली अमीन गंडापुर, एहसान खान न्याजी, मोहम्मद आसिम और शिबली फराज भी नामजद किए गए हैं। इस मुकदमे के अलावा गुज़िश्ता रोज ज़मान पार्क लाहौर में इंसदादी तजावुज़ात ऑपरेशन के मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से पुलिस पर हमले का एक और मुकदमा दहशतगर्दी, इक़दाम क़त्ल समेत 13 दफात के तहत दर्ज कर लिया गया है। FIR के मतन में कहा गया है कि पुलिस टीम दहशतगर्दी अदालत से जारी सर्च वारंट लेकर ज़मान पार्क गई। बातचीत शुरू करते ही नामालूम कारकुनों ने यानी 300 नामालूम कारकुनों ने हमला कर दिया। कारकुनों को पेट्रोल बम फेंकने की कोशिश के दौरान काबू किया गया। तलाशी के दौरान ज़मान पार्क से राइफलें बरामद हुई। कारकुनों ने सीनियर क़यादत के इमाम पर पुलिस पर हमला किया। गुज़िश्ता शब इमरान खान की इस्लामाबाद से लाहौर वापसी के बाद जिस ज़मान पार्क को नो गो एरिया के तौर पर ख़त्म करवाया गया था, वो एक बार फिर बज़ाहिर नो गो एरिया बन चुका है। ज़मान के इतराफ पंजाब पुलिस एहलकारों की मौजूदगी उनकी अपनी जान के लिए ख़तरा बन गई है। गुज़िश्ता शब भी माल रोड पर पुलिस एहलकारों पर PTI कारकुनान की जानिब से तशद्दुद और पुलिस इमलाक को नुकसान पहुँचाने के अफसोसनाक मनाजिर देखने को मिले, जिसके बाद आज पंजाब पुलिस के एहलकारों को ज़मान पार्क के इतराफ में गश्त करने से रोकने से मुतालिक वायरलेस पैगाम भी इरसाल किए जाने की खबरें सामने आ रही हैं। दूसरी जानिब ज़मान पार्क पर पुलिस की चढ़ाई और इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पुलिस और PTI वर्कर्स से मुठभेड़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नई कानूनी जंग छेड़ने का इरादा रखती है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने आज अपने खिताब में अपनी सारी उम्मीद अदलिया से लगा ली है। इनके बकौल तमाम रियासती इदारे उनके खिलाफ हैं, मामलात हाथ से निकलते जा रहे हैं, इसलिए सिर्फ चीफ जस्टिस ही मुल्क को बहरानों से निकाल सकते हैं। खान साहब ने यह भी कहा कि कल अदालत के बाहर हंगामा खेजी करके प्लान यह था कि जब वो गाड़ी से निकलते तो उन्हें कत्ल कर दिया जाता। खान साहब ने मजीद क्या कहा, जरा सुनिए। अगर होश ना ली, ये सबके हाथ से निकलने लगी है बात। मैं अपनी आज अदलिया को कहना चाहता हूँ कि ये मैं आपके ऊपर बहुत बड़ा ये आपके लिए चैलेंज है। मुझे पता है ये सारी फोर्सेस एक तरफ है, लेकिन खुदा के वास्ते इस मुल्क को बचाएं। आप सिर्फ अदालतें बचा सकती है। दूसरी जानिब अदलिया के लिए भी ये मामलात एक नया चैलेंज बनकर सामने आ रहे हैं। इमरान खान का तकिया सिर्फ अदलिया पर है तो मुस्लिम लीग नून इमरान खान को बार बार लीव दिए जाने पर अदलिया के किरदार पर सवालिया निशान लगा रही है। मुस्लिम लीग नून के बकौल इमरान खान को बार बार की रियायत देकर मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम नहीं हो सकती। ये अदालत को धमकी से, असले से, गुंडागर्दी से, दहशतगर्दी से, बदमाशी से डरा रहा है। अगर आप लोगों का ये ख्याल है कि एक लाडले को ये तहफ़्फ़ुज़ देकर, एक लाडले को ये रियायत देकर इस मुल्क में कानून की बालादस्ती होगी, तो ये आपकी गलत फहमी है। सियासी मैदान में इमरान खान का मुकाबला करने के लिए PDM हुकूमत ने भी कल दोपहर 2 बजे इत्तेहादी जमातों का इजलास तलब कर लिया है। सियासी महाजराई और कानूनी मुकदमा बाजी की ये वो सूरत हाल है जिसने इन मामलात को अपनी इंतहाओं पर पहुंचा दिया है और दोनों जानिब से किसी किस्म की भी लचक दिखाने का तासुर नहीं मिल रहा। गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद और लाहौर की सड़कों पर दिखने वाले मनाजिर ने खतरे की वो घंटी बजा दी है
जो किसी भी रियासत की बका को नुकसान पहुंचा सकती है। ऐसे में दोनों फरीकैन की जानिब से लचक दिखाने की जितनी ज़रूरत इस वक्त है शायद माजी करीब में नहीं थी। तो बतौर रियासत मौजूदा निगरान हुकूमत इस मामले में किस तरह का तहम्मुल या मामला फहमी का मुजाहरा करेगी, पूछेंगे निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर से। जबकि इस वक्त हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब। शाह साहब, ये बताएं कि जिस तरह से इमरान खान की पेशी के दौरान जुडिशल कम्प्लेक्स के बाहर बड़ी तादाद में आपके कारकुनान भी इकट्ठे हो गए, उससे तो जिस तरह से पुलिस के ऊपर उनका अटैक भी हुआ, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे हंगामा खेजी हुई, जिस पे आज दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। तो आपने खुद मौका नहीं दिया कि दहशतगर्दी का मुकदमा भी दर्ज हो और इमरान खान की गिरफ्तारी का एक और जवाब आपने दे दिया गवर्नमेंट को? देखिए, रियासत तो मैं नहीं कहूँगा, पीडीएम सरकार जो है वो तो बहाने तलाश कर रही है इमरान खान को पाबंद सलासल करने का, गिरफ्तार करने का, नाअहल करने का, क्योंकि इमरान खान उनके कहते हैं ना औसाफ पे सवार हो गए हैं और वो परेशान हैं। उनकी मकबूलियत, उनकी जमात की मकबूलियत से खाइफ हैं। अब सियासी मैदान में मुकाबला कर नहीं सकते। 97 मुकदमे करवा दिए गए हैं, सेंचुरी के करीब है। आए दिन को नया झूठा मुकदमा कायम हो जाता है और वो समझते हैं कि वो इन मुकदमों में अगर उनको जकड़ दिया जाएगा तो वो पॉलिटिकल एक्टिविटी पर तवज्जो नहीं दे सकेंगे। जो उनके आवाम तक रसाई है उसको महदूद करने का उनका प्रोग्राम है, ये इनकी मनसूबा बंदी है। अदालतों का जहाँ तक ताल्लुक़ है, हमने हमेशा एहतराम किया है, आइंदा भी करेंगे। अदालत ने हुक्म किया, हम पेश हो गए। अवाम का अंदर जाना बिल्कुल ले जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। जो हमने लिस्ट दी थी सिर्फ उन लोगों ने जाना था, उन बुकला ने जाना था और उन पॉलिटिकल लीडर्स ने जाना था जो हमने लिस्ट दे रखी थी। उसके अलावा हमारा कोई इरादा नहीं था। ये इन्होंने बिला वजह बतंगड़ बनाया है। लेकिन इतनी बड़ी तादाद में लोगों को अदालत में बुलाने का मकसद क्या था फिर, जब आप कह रहे हैं कि महदूद लोगों की ही अंदर एंट्री होनी थी? और इसीलिए जो हुकूमत आज की वो कह रही है कि आपने लश्कर कशी कर दी अदालतों के ऊपर, आपने अदालतों को प्रेशर में लाने की कोशिश की, आपने जजों को हरासा करने की कोशिश की, इसलिए आप ये तनकीद हो रही है सारी? हमारा टकराव का हरगिज़ इरादा नहीं है। इमरान खान जहाँ जाएंगे आज मजमा इकट्ठा हो जाएगा। वो जुमे की नमाज़ पढ़ने चले जाएँ बादशाह मस्जिद लाहौर, आप देखेंगे भर जाएगी मस्जिद, लगेगा ईद का समा है। आज वो रेस्टोरेंट चले जाएं, आपको एक वहाँ जम्मे गफ़ीर दिखाई देगा। आज वो एयरपोर्ट पे उतरें, लोग जमा हो जाएंगे। आज वो अदालत में जाएं, लोग जमा हो जाएंगे। अब हम क्या करें? अगर लोग इनकी तरफ माइल नहीं हो रहे और इमरान खान जहाँ जाते हैं लोग जमा हो जाते हैं, तो ये उनकी मकबूलियत है, ये उनका करिश्मा है। लेकिन शाह माहौल में तो इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आ रहे। अगर आप तनाज़ा बढ़ाएंगे, तलखी बढ़ाएंगे, तो इंतखाबात तो नहीं होंगे जो कि आपको सबसे ज़्यादा चाहिए। इलेक्शन अगर खुदा न खास्ता नहीं होते तो ये आइन से रूगर्दानी होगी, आइन शिकनी होगी। आर्टिकल 6 को दावत देने की एक कोशिश होगी। सुप्रीम कोर्ट पे कंटेम्प्ट होगा। ऐसा सोचिए भी नहीं। मुल्क को नुकसान होगा, सियासी अदम इस्तेकाम होगा और इस तहरीक के अंदर वकला शामिल हो जाएंगे, दीगर तबकात शामिल हो जाएंगे। आइन बड़ा वाज़ेह है और जो हम चाह रहे हैं, जो हमारा मुतालबा है, आइन के और वैसे इंतखाबात के लिए आपने नामजदगी भी जमा करवाए हैं, तो आप आ रहे सीएम के लिए फेवरेट हैं या परवेज़ इलाही साहब का चांस ज़्यादा है? देखिए, मैंने अगर दरख्वास्त दी है MPA की, तो ऑब्वियसली वो गौर फरमाएंगे और जो उनका फैसला होगा वो सबके लिए कबूल होगा। अच्छा, सही। शाह साहब, मसला यह है कि आपने इंतखाबात के लिए हर तरह की आपने कोशिश कर ली। आपने सख्ती करके भी देख ली, लड़ाई करके भी आपने देख लिया, आपने नरमी दिखा के भी आपने देख लिया कि आपने मुज़ाकरात की दावत की, आपने कहा सबसे बात करने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा आपको। तो इलेक्शन अगर इसी तरह से मामला आगे बढ़ते तो हमें तो कुछ भी आपको मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो प्लान बी क्या आपका इंतखाबात के वाले से? हमारा प्लान ए है इलेक्शंस, हमारा प्लान बी है शफाफ इलेक्शंस, हमारा प्लान सी है क्रेडिबल इलेक्शंस। शाह साहब, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आपको बार बार रिक्वेस्ट करने के बावजूद जवाब ना आने की वजह न्यूट्रलिटी ही है या वजह कोई और आपको लग रही है? देखिए, हम तो मुल्क के मफाद पे बात कर रहे हैं। हमें सब इदारों का एहतराम है, चाहे वो मुकन्नना हो, चाहे वो अदलिया हो,
چاہے وہ ایگزیکٹو ہو، چاہے وہ نیشنل سیکیورٹی کے انسٹیٹیوشنز ہوں، ہم سب کا احترام ہے، اور ملک کو چلانے کے لیے سب کی ضرورت ہے، سب کا رول ہے، آئین میں واضح رول ہے، اور یہ سب جب مل کے چلیں گے ان ٹینڈم تو ملک میں بہتر گورننس ہوگی، سیاسی استحکام ہوگا، معاشی استحکام ہوگا۔ اس کے بغیر ملک چل نہیں پائے گا۔ صاحب آج کل خان صاحب لندن پلان کا بڑا ذکر کر رہے ہیں، کیا یہ پلان ایکچولی ایگزسٹ کرتا ہے یا پھر جسٹ ہیر سے ہے؟ دیکھیے میں جب برطانیہ میں تعلیم حاصل کر رہا تھا نا، تو میں تھا، شہر کا نام تھا کیمبرج، یونیورسٹی تھی کیمبرج۔ تو جو کیمبرج کا پلان ہے وہ تو مجھے پوری طرح واقف تھا، کیونکہ میں سڑکوں پہ پھرتا تھا، سائیکل چلاتا تھا، تو کیمبرج پلان سے تو میں واقف ہوں۔ لندن پلان کے بارے میں عمران خان صاحب وضاحت کر چکے ہیں، مجھے وضاحت کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لندن پلان سے واقف نہیں ہے یا خان صاحب نے آپ کو بتایا نہیں ہے؟ جب خان کہتے ہیں تو ہوگا، مجھے خان پر اعتماد ہے۔ یعنی آپ کے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے لندن پلان کے بارے سے؟ تو شاہ صاحب آپ مجھے یہ بتا دیں کہ پرویز الہی صاحب تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں، اور ادھر سے جاز الحق صاحب نے بھی آج شمولیت اختیار کر لی ہے۔ پرویز الہی صاحب اتنے ایکٹیو نظر نہیں آئے پچھلے کچھ دنوں سے، جو کچھ لاہور کے اندر اتنا زیادہ وہاں پہ ہنگامہ مچا ہوا تھا، لیکن وہ غائب رہے سارے منظرنامے سے۔ نہیں، وہ آئے ہیں، ہم نے ان کو خوش آمدید کہا ہے، ہم نے ان کو عزت دی ہے، ہم نے ان کو اہم عہدہ دیا ہے۔ ہم جو ان کے قافلے کی سیٹ پہ جو لوگ منتخب آئے تھے، ہم انشاءاللہ ان کو جائز مقام اور گنجائش ان کے لیے پیدا کریں گے۔ تو تحریک انصاف نے تو ان کے لیے پورا ماحول سازگار بنایا ہے۔ اب وہ ایکٹیویٹیز میں نہیں آ سکے، غالباً کہتے ہیں کورونا میں مبتلا تھے، شاید آئسولیشن میں تھے۔ ویسے وہ پارٹی میں پی ٹی آئی کے صدر بننے کے لیے نہیں آئے، وہ پنجاب کے سی ایم بننے کے لیے آئے، اور اگر وہ بن جاتے تو آپ انہیں ایکسیپٹ کریں گے؟ جو عمران خان کا فیصلہ ہوگا میں اس کو ایکسیپٹ کروں گا۔ اچھا مجھے سر یہ بتائیں کہ لاہور کا جو جلسہ ہے 22 کو ہو رہا ہے غالباً، اس میں خان صاحب کیا ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے یا خود خان صاحب سٹیج سے جا کے خطاب کریں گے، فزیکلی وہاں جائیں گے؟ نہیں، جلسے میں جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ مالک ہے، اللہ حفاظت کرے گا، اب تک اس نے حفاظت کی ہے، آئندہ بھی وہ کرے گا۔ تو وہ جان کو خطرہ ہے، جو تھریٹ ہے وہ صرف عدالتوں کے اندر ہے یا جلسے کے اندر نہیں ہے؟ ایکسکیوز نہیں ہے، سیکیورٹی کنسرنز ہیں، وہ جلسے میں بھی ہوں گی۔ وہاں عدالت میں جاتے ہیں تو پوری کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ایڈریس کیا جائے، جلسے میں جائیں گے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے، پھر اللہ پہ بھروسہ کریں گے۔ نہیں وہاں سر خطرہ نہیں ہوتا، عدالتوں میں تو ایکسکیوز ہوتا ہے کہ جان کو خطرہ ہے اس لیے پیش نہیں ہوتے وہاں پہ، جلسے کے اندر نہیں ہوگا؟ دیکھیے خان صاحب جو فیصلہ کریں گے وہ کر سکتے ہیں، ابھی تک میں نے ایسا کوئی میرے علم میں ایسی بات نہیں ہے۔ ایسا پلان ہے کہ خان صاحب خطرے کی وجہ سے لاہور سے کے پی شفٹ ہو جائیں؟ نانسنس۔ اور یہ جو آپریشن ہوا تھا زمان پاک پہ جو ہوا، جو زمان پاک میں ہوا تھا، وہ دہشت گردی تھی۔ زمان پاک پہ جو کل ہوا اس کی میں مذمت کرتا ہوں۔ وہ چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا، وہ دہلیز پار کی گئی، وہ نہتے لوگوں پر ظلم کیا گیا، اس کی اجازت کوئی نہیں دے سکتا۔ کسی معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا، اور مشرقی تہذیب کے برعکس کیا گیا۔ پولیس کو شرم آنی چاہیے جو انہوں نے کارروائی کی، اور جنہوں نے کروائی ان کو شرم آنی چاہیے۔ اس کی ہمارا قانون لاہور ہائی کورٹ کے حکم کو۔ اچھا شاہ صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ اسحاق ڈار صاحب نے جو نیوکلیئر والے معاملے پہ جو بات کی ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے جوڑ دیا کہ ڈیل اس لیے نہیں ہو پا رہی کہ لانگ رینج میزائل پہ آئی ایم ایف ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ ہم سے نہیں مانیں گے، انہوں نے تاثر دے دیا، تردید بھی کی، لیکن ساتھ تائید بھی کر دی کہ ایسا معاملہ واقعتاً ایگزسٹ کرتا ہے۔ کیا یہ اسحاق ڈار صاحب کے اوور کلیورنس کی وجہ سے، یہ ڈیل نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے فیس سیونگ کی کوئی کوشش کی ہے، یا پھر آپ کے دور میں بھی ایسی کوئی آفر آئی تھی وہاں سے، ایسی کوئی ڈکٹیشن آئی تھی وہاں سے؟ دیکھیے ایٹمی اثاثوں کی جو بحث اسحاق ڈار کے بیان سے شروع ہوئی ہے، اور رضا ربانی صاحب کے بیان کے بعد جو انہوں نے کہا ہے کہ وضاحت مانگ رہے ہیں، وہ تو سرکار کا حصہ ہے نا، وہ تو بی ڈی ایم سرکار کا حصہ ہے۔ ان کے اپنے جماعت کے لوگ آج اسپیکولیٹ کر رہے ہیں کہ کہیں یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سنب کر دیا جائے گا اگر ہمارے لانگ رینج میسائلز پر قدغن لگائی گئی۔ وہ کہتے ہیں پروگرام کو فریز کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اب یہ کیا ہے، اس میں کیا حقیقت ہے، کیا درست ہے، کیا دروغ گوئی ہے،
یہ کون کہہ سکتا ہے؟ فارن آفس کی اسپوکس پرسن کا وہ سٹیٹس نہیں ہے. اس خاتون نے ممتاز نے بیچاری نے وضاحت کی اور صحیح کی ہے. لیکن اس نوعیت کی جو کیا سرائی ہے، میں مطالبہ کرتا ہوں تحریک انصاف کی طرف سے فی الفور وزیر اعظم شہباز شریف ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دیں اور ایوان کو پارلیمنٹ کو اعتماد ملے. آج بھی ایٹ پی پرائم کا ذکر کیا ہے یوٹیوبرز کے ساتھ ملاقات میں، اور اس سے پہلے خان صاحب جلسے کے اندر بھی، پشاور کے جلسے میں بھی بات کر چکے ہیں اس پہ. اسحاق ڈار صاحب نے بھی بات کی ہے. کیا سیاسی اہداف کے اصول کے لیے ایٹ پی پرائم جیسے انتہائی حساس معاملے کو سیاسی بحث کا حصہ بنانا چاہیے؟ یہ ذاتی نہیں ہے کیا؟ بدقسمتی ہے، بھوکھلاہٹ ہے، گھبراہٹ ہے. یہ عالم آ چکا ہے. پولیٹیکل سٹیبلٹی آپ کے سامنے ہے، اکنامک کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، اور جس چیز پر نیشنل کنسنسس ہے، کشمیر کا مسئلہ ہو، اثاثوں کا مسئلہ ہو، نیشنل کنسنسس ہے، اس کو اسپیکولیشن کا شکار بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ اسحاق ڈار، یہ آپ نے کیوں کیا؟ کس نے کروایا؟ اور اگر آپ نے غلطی کی تو اس کی وضاحت کون کرے گا؟ جی، پرائم منسٹرز کو فوراً قوم کو اعتماد میں لینا چاہیے اور پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے، نہیں تو یہ کیا سرائی دم نہیں توڑے گی. سر بیفور کنکلوڈ یہ بتا دیں کہ جاتے جاتے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ آپ کب سنبھال رہے ہیں بائی دی وے؟ جب راجہ ریاض صاحب کو خوف ختم ہوگا، اور راجہ ریاض صاحب کا خوف ختم ہوگا اور راجہ پرویز اشرف صاحب نے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنی ہے. پہلے تو وہ کہتے رہے میں ایک ایک کو بلاؤں گا، ایک ایک کو سنوں گا، آئین یہ کہتا ہے، وضاحت یہ ہے، طریقہ کار یہ ہے. پھر انہوں نے سمر ساٹ لی. اب عدالت میں کیس ہے، انہوں نے بیان ریکارڈ اپنا دینا تھا، نہیں دیا. اگلی پیشی میں میں امید کرتا ہوں کہ وہ اپنا موقف پیش کریں گے، اور اپنا موقف پیش کریں گے تو جو نوٹیفیکیشن ہے الیکشن کمیشن کا وہ معطل ہو چکا ہے، اور وہ نظر ثانی کریں تو ہم جائیں گے. اور اگر جائیں گے تو اکثریت تحریک انصاف کی ہے. عمران خان نے مجھے نامزد کیا ہے تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا حزب اختلاف کی نمائندگی کروں، سرکاری جیب میں، اور سرکاری کہتے ہیں نا ان کی جیب کی گھڑی اور ہاتھ کی چھڑی نہ بنوں. تھینک یو سو مچ شاہ محمود قریشی صاحب، آپ نے پرائم میں اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، پرائم میں کوئک بریک شامل کریں گے، بریک سے واپس آئیں گے، بات کریں گے عامر میر صاحب کے ساتھ ہمارے ساتھ میں. ویلکم بیک ناظرین. لاہور کے زمان پارک میں دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے کیمپس اسٹیبلش کر لیے ہیں، جنہیں نو گو ایریا قرار دے کے گزشتہ روز آپریشن کر کے کلیئر کروایا گیا تھا. وہاں سے برآمدیاں بھی ڈالی گئیں جسے عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مضحکہ خیز ہیں، اور اب کیا مزید وہاں پہ پنجاب حکومت کو کریک ڈاؤن کرے گی، آپریشن کرے گی. چونکہ خبریں یہ تھیں کہ پی ایس ایل کے خاتمے کے بعد پنجاب میں ایک بڑا آپریشن، بڑا کریک ڈاؤن پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پرٹیکولرلی لاہور کے اندر کیا جا سکتا ہے. عامر میر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، پنجاب کے نگراں وزیر اطلاعات ہیں. عامر میر صاحب بہت شکریہ، آپ نے پرائم اپنا قیمتی وقت دیا. سر، یہ جو کل آپریشن کیا گیا زمان پارک میں، نو ایریا کہا گیا کہ ختم کر دیا گیا ہے، لیکن پھر سے وہاں پہ کیمپ بن گئے ہیں، کیا دوبارہ سے کوئی کریک ڈاؤن کرنے کا ارادہ ہے وہاں پہ؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی کہہ رہے ہیں یہ پی ٹی آئی والے لوگ غلط کہہ رہے ہیں. عدالت نے جو ایگریمنٹ ہوا تھا پنجاب کی انتظامیہ اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے درمیان، اس کو کورٹ آرڈر کا حصہ نہیں بنایا تھا. لیکن اس ایگریمنٹ میں یہ طے ہوا تھا کہ 13 اور 14 مارچ کو جو وائلنس کیا ہے، جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے وارنٹس کی ایگزیکیوشن کے لیے لاہور پولیس اسلام آباد پولیس کے ساتھ گئی تھی زمان پاک، تو اس کی ایگزیکیوشن کی راہ میں رکاوٹ ڈالی. انہوں نے ریزسٹنس دی، پولیس والوں کو مارا، پیٹرول بم سے حملے کیے، سب کچھ کیا. یہ ایگریمنٹ میں طے ہو گیا تھا، یہ لکھا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ وانٹڈ جو لوگ ہیں ان کیسز میں، جو لوگ وانٹڈ ہیں ان کے اریسٹ اور سرچ وارنٹ کی ایگزیکیوشن میں کوآپریٹ کرے گی. تو اس لیے یہ ان کے بالکل نالج میں تھا. جو ایس ایس پی عمران کشور ہیں
انہوں نے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو ایڈوانس میں انفارم بھی کر دیا تھا کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. دوسرا جو نو گو ایریا کا سٹیٹس ختم کیا تھا وہاں پہ پولیس پریزنس ہے. اگر انہوں نے خیمے لگائے ہیں اور دوبارہ سے وہاں کے ریزیڈنٹس کے لیے وہ پریشانی کھڑی کریں گے تو ان کو دوبارہ سے ایکشن کیا جائے گا. باقی کسی آپریشن یا ایکشن کے حوالے سے تو میرے علم میں نہیں ہے, پولیس بتا سکتی ہے اس حوالے سے. ویسے عدالت نے محدود افسران کے عملے پر مشتمل, انہوں نے کہا تھا ایک ٹیم جا کے سرچ وارنٹ لے جا کے سرچ کر سکتی ہے. کرین چلانے کا لائسنس آپ کو عدالت نے بالکل بھی نہیں دیا تھا. اور دوسرا یہ بتایا کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے قتل کرنے کا پلان بنایا گیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت پہ وہ الزام لگا رہے ہیں, وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اوپر بھی الزام لگا رہے ہیں. آپ کے پاس ایسی کوئی اطلاعات ہیں, کوئی ایسا کوئی خطرہ خان صاحب کو ہو؟ اس پہ میں تبصرہ نہیں کر سکتا. پھر اس پہ گفتگو کروں تو پھر الزام لگ جاتا ہے کہ نگران سیاسی گفتگو کر رہے ہیں. تو باقی یہ میں بتا سکتا ہوں کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں نگران محسن نقوی, ان پر ایک قتل کا جھوٹا کیس بنانے کی کوشش ضرور کی تھی موصوف نے, جو ناکام ہوئی ہے اور سچ سب کے سامنے آ گیا. تو سر کیا کوئی لندن پلان کا بڑا کر خان صاحب ذکر کریں, کوئی لندن پلان واقعتاً کوئی ایگزسٹ کرتا ہے آپ کے علم میں ہے, چونکہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب لندن کے بڑے دورے کرتے رہے؟ نہیں, ایسا کوئی پلان میرے علم میں نہیں ہے. یہ لندن پلان جو ہے یہ آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں بھی یہ انہی لوگوں سے جڑا ہوا ہے. انہی کے ناموں سے ایسے پلانز جو ہیں وہ مارکیٹ ہوئے تھے. تو اور اس پہ میں کیا تبصرہ کر سکتا ہوں. دیکھیں یہ ہماری ڈومین نہیں ہے, یہ پالیٹکس جو ہے یہ سیاسی الزامات ہیں. ان کا جواب آپ اگر فیڈرل گورنمنٹ سے لیں تو بہتر ہوگا. اچھا عامر میر صاحب یہ بتائیں کہ 22 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف مینار پاکستان پر جلسہ کرنے جا رہی ہے. کیا اجازت دی جائے گی پاکستان تحریک انصاف کو, اور کہیں دوبارہ 22 کو دفعہ 144 تو نافذ نہیں کر دیں گے آپ لوگ؟ دیکھیں انہوں نے جو کچھ کیا ہے کل, اور جس طرح انہوں نے قانون ہاتھ میں لیا ہے, اور جس طرح پولیس کے ساتھ انہوں نے جو اسلام آباد کے بعد لاہور میں بھی کل رات جو انہوں نے پولیس والوں کے ساتھ سلوک کیا, انہوں نے پولیس کی ایک وین جو ہے اس میں جو عملہ تھا اس کو مار پیٹ کرنے کے بعد اسے توڑ کے نہر میں پھینکا. اس کے بعد ایک پولیس والا زمان پاک سے گزر رہا تھا موٹر سائیکل پہ, اس کو پکڑ کے انہوں نے مارا. تو جس طرح کی یہ حرکتیں کر رہے ہیں تو یہ ہم دیکھیں گے ان کا جو کنڈکٹ ہے اس کے مطابق ان کے ساتھ ٹیکل کیا جائے گا. جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ تحریک انصاف نے اگر لاہور میں جلسہ کرنا ہے تو 15 روز پہلے بتانا ہوگا. باقی جو ان کو جلسے کے حوالے سے ان کے ساتھ جو بھی معاملہ تھا وہ ان کا کنڈکٹ دیکھ کے اس کو فیصلہ کیا جائے گا. تو آپ جس کنڈکٹ کی بات کر رہے ہیں اس کنڈکٹ کو اب تک کے دیکھتے ہوئے کیا اجازت دے رہے ہیں جلسے کی یا نہیں دے رہے؟ دیکھیں کنڈکٹ آپ کے سامنے ہے. اگر انہوں نے شہر میں توڑ پھوڑ ہی کرنی ہے اور تباہی اور بربادی مچانی ہے اور کروڑوں کی املاک یہ اب تک تباہ کر چکے ہیں, اور اگر انہوں نے مزید کرنی ہے تو پھر تو میرا نہیں خیال کہ ان کو پرمیشن ملے گی. تو سر یہ بتائیں کہ زمان پار سے 61 بندے اب تک گرفتار ہو چکے ہیں. یہ بتائیں کہ اب کہتے ہیں سب کچھ جو ہوا وہاں پہ عمران خان کے کہنے پر ہوا, اب پی ایس ایل بھی ختم ہو گئی ہے, اس کی وجہ سے شاید کوئی رکاوٹ تھی, آپ لوگ تھوڑی احتیاط کر رہے تھے جسے ابھی تک وہ نظر تو نہیں ہے احتیاط میں, لیکن پھر بھی کسی حد تک گریز کیا جا رہا تھا کہ حالات اتنے خراب نہ ہوں. تو کیا اب عمران خان کی گرفتاری کے بارے سے پھر کوئی اٹیمپٹ ہونے والی ہے اور کوئی بڑا کریک ڈاؤن شروع کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے خلاف لاہور اور پنجاب میں؟ دیکھیں جو زمان پاک میں کل ایکشن ہوا تھا تو جو تھانہ ریس کورس لاہور میں کیس رجسٹرڈ ہوئے ہیں وہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ جو بنتی ہے 7A 7 اس کے تحت کیسز رجسٹرڈ ہوئے ہیں, اور 105 لوگ تھے جو اریسٹ ہوئے تھے, ان میں 3 اسٹوڈنٹس تھے. تو ان اسٹوڈنٹس کو چھوڑ دیا ہے تاکہ ان کا مستقبل نہ تباہ ہو, اور باقی جو لوگ ہیں ان میں
इलाका गैर से बुलाए गए लोग भी मौजूद थे। तो 102 जो हैं उनके खिलाफ इंसदाद दहशत गर्दी की दफात के तहत केसेस दर्ज हुए हैं। कल इनको इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश किया जाएगा। वैसे अब पाकिस्तान में कोई इलाका भी इलाका गैर नहीं है। जो साबिक फटा था वो भी मर्ज हो चुका है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। ये बताया कि सर राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि उनके पास 2 ऐसे शवाहिद मौजूद हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर जमात कलदम करार दिया जा सकता है। क्या पंजाब हुकूमत ऐसा कोई रेफरेंस, ऐसी कोई यहाँ से रिकमेंडेशन भेज रही है PTI को कलदम करार देने की? देखें, इस हवाले से मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है, ये वजीर दाखिला बता सकते हैं। सर आपकी जो निगरां हुकूमत है उसके बैठने का मकसद यह है कि वो इंतखाबात करवाए। इस तलखी के अंदर, इस तल्ख माहौल के अंदर क्या 30 अप्रैल को इंतखाबात करवा पाएंगे आप लोग? देखिए, अभी तो इलेक्शन कमीशन शेड्यूल दे चुका है, इलेक्शन शेड्यूल दे चुका है और उन्होंने डेट भी अनाउंस की हुई है 30 अप्रैल की। तो अभी तक तो 30 अप्रैल ही इलेक्शन डेट है और इसी पे हम चलेंगे। सर दोबारा मुझे ज़मान पार्क का बताएगा। PTI कह रही है, खान साहब कह रहे हैं कि जो बरामदगियाँ आपने डाली हैं वो मुज़हका खेज़ हैं। वो कह रहे हैं कि जो आपने वहाँ से पेट्रोल बम जिन्हें आप कह के बता रहे हैं वो तो कोल्ड ड्रिंक्स की बोतलें थी और ऐसी कोई चीज़ थी नहीं वहाँ पे। वो कह रहे हैं सारी गलत आपने बरामदगियाँ वहाँ से डाली हैं। नहीं, देखें, वो तो वीडियोस मौजूद हैं जब गन्स निकाली गई हैं और निकाल के पुलिस की गाड़ी में डाली गई हैं, तो उसकी वीडियोस मौजूद हैं। ये जो पेट्रोल बम्स जो खान साहब फरमा रहे हैं कि प्लास्टिक की बोतल्स में पेट्रोल बम नहीं बन सकते, पहले शीशे की बोतल्स होती थी भले वक्तों में, अब जो है शीशे की बोतल्स होती नहीं है। ये पेट्रोल बम जो है, ये प्लास्टिक की बोतल जो है, ये ज्यादा इफेक्टिव है। इसके 2 तरीके हैं। एक ये है कि आप उसके साथ वो लगाते हैं जो जैसे क्या होता है बारूदी मवाद लगा के उसको आप आग दिखाते हैं, और उसके बाद 2 तरीके हैं। या तो आप उसका ढक्कन खोल के उसमें पेट्रोल होता है, आप बोतल फेंक देते हैं, पुलिस की जानिब ये फेंकते हैं। या दूसरा तरीका ये है कि जब आप बोतल को फेंक देते हैं तो जाहिर है उसके साथ आग लगी होती है, तो बोतल जो है जब वो पिघलती है तो वो जो है आग पकड़ लेती है। तो ये खान साहब जो है मतलब उनके घर के अंदर से पकड़ी हैं, उनकी वीडियोस बनी हुई हैं, तो वो तो यही कहेंगे, जाहिर है उन्होंने तो नहीं माना। अच्छा मीर साहब, एक और तनकीद आप पे होती है कि जितनी आपने बरकरफ्तारी दिखाई इमरान खान के वारंट की तामील के ऊपर, उतनी ही क्या आप राना सनाउल्लाह के वारंट की तामील पर भी दिखाएंगे? अभी तक वो वहाँ पे नजर नहीं आ रही वो बरकरफ्तारी वहाँ पे। देखें, ये तो राना सनाउल्लाह से रिलेटेड, फेडरल गवर्नमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। आप अदालत की बात कर रहे हैं ना, अदालत तो पंजाब गवर्नमेंट के अंदर नहीं आती। नहीं सर, ये इंतजामिया का मामला है, अदालत का नहीं है, और ये पंजाब की इंतजामिया का मामला बनता है चूंकि पंजाब के अंदर केस है। नहीं, तो कोर्ट ऑर्डर्स की बात करें ना, कोर्ट जो है उसके ऑर्डर्स हैं, उसकी एग्जीक्यूशन कोर्ट ने करवानी है। ये तो सवाल आप कोर्ट से पूछ सकते हैं। सर अदालत ने तो अपना काम कर दिया, वारंट जारी कर दिए, अब आगे उसे एग्जीक्यूट करना तो पुलिस का काम है, वो पंजाब पुलिस ने करना है। गुजरांवाला के अंदर केस है, वो करना पंजाब पुलिस ने करना है। तो क्या जिस तरह से इमरान खान पेश नहीं हो रहे थे, आपने कहा कि उन्हें हमने जाके वहाँ पे वारंट की तामील करवाई, तो राना सनाउल्लाह को भी अगर वो गिरफ्तारी नहीं दे तो जाके पकड़ के गिरफ्तारी करेंगे उनकी जाके पेश करने के लिए अदालत में? देखें, ये तो आप वो मुर्गी अभी अंडों पर बैठी नहीं है, आप चूजे जो है उनके नाम रखना चाहते हैं, ऐसा तो इस पे तो मैं क्या तबसरा कर सकता हूँ। सही। अच्छा सर, मुझे अब सिर्फ ये बता दें कि वो तो आपने जो बात की वो तो की कि राना मुर्गी अंडे देगी, अभी दिए नहीं अंडे, पहले आप बात करें तो वो मामला तो यहाँ राना सनाउल्लाह के केस में भी, खान साहब के केस में भी लगता है, वो भी कह रहे हैं मैं 18 को गिरफ्तारी देनी थी, आपने पहले आके ये सारा क्रैकडाउन कर दिया। तो राना सनाउल्लाह का भी 28 को केस है, पर वो गिरफ्तारी शायद ना भी दें या पेश ना हो, तो आप जाके कर दें, क्रैकडाउन कर सकते हैं आप यहाँ पे भी? नहीं, कोई बिला जवाज नहीं है। हमने अदालत को बताया था, IG पंजाब ने अदालत को बताया था, लाहौर हाई कोर्ट को बताया था कि जो लोग पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्विस हैं और नामजद हैं केसेस में, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। और हाई कोर्ट ने भी ये वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि कोई पाबंदी नहीं है आप पर, जो वांटेड हैं लोग वायलेंस में मुलव्विस हैं उनके खिलाफ एक्शन लेने के हवाले से आप पर कोई पाबंदी नहीं है। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया मीर साहब, आपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक क्विक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे 2 इंतहाई अहम स्टोरीज़ के हवाले से। एक जुड़ी है हमारी मईशत से, दूसरा एक मुमासलत है जो कि आपके सामने पेश करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। गुज़िश्ता 2 रोज़ से हम अपने प्रोग्राम में IMF की डील और पाकिस्तान के न्यूक्लियर अहसासों से मुतालिक मुमकिन शर्त पर सैर असल गुफ्तगू कर चुके हैं और ये तजावीज़ भी सामने रखी हैं कि इतनी संजीदा और हसास मामले को सियासी बहस का हिस्सा ना बनाया जाए, क्योंकि ये वो बहस होती है जो हमारे दुश्मनों को न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी तनाज़ात में लाने का मौका देती है। अलमिया यह है कि इस बहस का आगाज़ भी हुकूमत ने खुद ही किया और अब पुरस्कार खामोशी इख्तियार करके हुकूमत मुखालिफिन को इस मामले को भी अपनी सियासी मुहिम जोई का हिस्सा बनाने का मौका दिया जा रहा है। आज भी इस मामले में अब से कुछ देर पहले हमारे शो में ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी वज़ीर-ए-आज़म से पार्लियामान के मुश्तरका ऐवान को एतमाद में लेने का मुतालबा किया, जबकि गुज़िश्ता रोज़ हमारे शो में साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने भी इस मामले पर लबकुशाई की, जिन्होंने वज़ीर-ए-आज़म और इसाक डार को सजा देने का मौका दिया। ये तो बेवकूफ़ी इसाक डार ने की और शहबाज शरीफ ने की है, इनको इसकी सजा मिलनी चाहिए। हमने तो कभी अहसासों का नाम ना लिया ना कभी लेंगे। जब आप सेनेट में बैठ के करते हैं, जब आप बात करते हैं शहबाज शरीफ साहब, जब इसाक डार बात करते हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है इस वक्त, तो फिर सारे मुल्क दुनिया में ये बातें होनी शुरू हो गई हैं। इसाक डार के बयान पर बासपुरस होनी चाहिए और इसे नौकरी से निकालना चाहिए। पाकिस्तानी कौम अपने एहसासों पर कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। जहां एक तरफ IMF डील से मुझसे मुतल्लिक ये नया महाज खड़ा हो गया है, वहां इस डील को मुकम्मल होना भी एक चैलेंज बना हुआ है। इसमें मुल्क की मुआशी सूरत हाल अवाम के लिए वबाले जान बनती जा रही है। रमज़ान की आमद है और इस वक्त मुल्क में महंगाई की शरह तकरीबन 47% से क्रॉस कर चुकी है और रिकॉर्ड सतह पर आ चुकी है। ऐसे में हुकूमत IMF डील को मंतकी इंजाम तक पहुँचाने और अवाम के लिए कुछ रिलीफ का सामान करने के बजाय रोज़ बरोज़ क्यों नया पिंडोरा बक्स खोल रही है। तफसीली गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और मुआशी टीम के बिलाल अज़रकियानी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले तो बताएं सर, ये जो एक बहस शुरू की गई पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से, लॉन्ग रेंज मिसाइल्स के हवाले से, क्या इसाक डार साहब ने जो होशियारी दिखाने की कोशिश की IMF के सामने, अब वो मुआहिदा बन नहीं पा रहा, MEAP साइन हो नहीं पा रहा, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो नहीं पा रहा, उससे पहलू तही के लिए, उससे तवज्जो हटाने के लिए और अवाम की हमदर्दी हासिल करने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है फेज 7 के लिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समर साहब बहुत शुक्रिया जी अपने शो पर दावत देने का। देखिए ऐसी कोई बात नहीं है। जो इसाक डार साहब ने स्टेटमेंट दी सेनेट के फ्लोर पे, वो तो एक जनरल स्टेटमेंट है और जिससे मेरे ख्याल से कोई भी पाकिस्तानी डिसएग्री नहीं करता कि हम किसी भी सूरत अपनी इन तरह की नेशनल एसेट्स को, न्यूक्लियर एसेट्स को, जो हमारी सिक्योरिटी रिलेटेड एसेट्स हैं, कि इनको कभी कॉम्प्रोमाइज होने देंगे। तो ये तो पहली बात होगी जी। जहां तक बात आपने की IMF प्रोग्राम की, तो देखिए IMF प्रोग्राम आपके सामने है कि IMF का मिशन 9 फरवरी को यहाँ से विजिट करके गया था और उसके बाद फिर दीगर चीज़ें एग्री हुई थी। एक बड़ी टफ नेगोशिएशन रही है और उसका भी एक कॉन्टेक्स्ट है और उस एग्रीमेंट के तहत दीगर स्टेप्स लिए गए। आपने देखा कि एक सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल आया, हमारे गैस और इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ्स में रिविजन्स आई और एक तो और पॉइंट्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग थे, उस पर भी डिस्कशन रही। अब इन प्रिंसिपल चीज़ें तय पा गई हैं और मोडालिटीज फाइनलाइज हो रही हैं और इंशाल्लाह जल्द स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी होगी और उसके बाद फिर बोर्ड की फाइनलाइजेशन भी होगी। इसमें मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगा कि देखिए पिछली हुकूमत ने, PTI की हुकूमत ने जिस तरीके से खुद वादे करके फिर IMF को एतमाद में लिए बगैर जब वादे तोड़े और जिसके नतीजे में हमारा IMF का प्रोग्राम भी स्टॉल हुआ और उसके बाद एक डिफॉल्ट की भी सिचुएशन बनाई गई PTI की तरफ से, उसके बाद एक ट्रस्ट डेफिसिट जरूर क्रिएट हुआ रियासत पाकिस्तान और IMF के दरमियान और उस ट्रस्ट डेफिसिट को आज तक हम ब्रिज कर रहे हैं। उसका कॉन्सिक्वेंस ये रहा है कि हालांकि इस चीज के बावजूद कि हमारी हुकूमत ने आते ही IMF को एंगेज करके एक प्रोग्राम प्रोवाइड किया और उस प्रोग्राम को चलाया है, मगर उसमें हम एक तो ये चीजें बैलेंस कर रहे हैं कि देखें एक तरफ IMF की शराइत भी देखें और देखें कि हमारे एक्सटर्नल अकाउंट में बेहतरी है, मगर IMF ने ऐसा कुछ भी आपको नहीं कहा, उन्होंने शराइत पे ऐसी कोई चीज भी नहीं रखी, डिस्कशन में ऐसी कोई चीज नहीं आई? जी मेरे इल्म में कोई ऐसी बात नहीं है जी, ना ही ऐसी चीजें आमतौर पे IMF के प्रोग्राम का नेचर होती हैं। जो भी IMF की शराइत होती हैं, जो भी IMF के पॉइंट्स होते हैं, वो आप अक्सर देते हैं कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के बाद जो MEFP मेमोरेंडम जो इशू होता है उसके अंदर ये चीजें सारी शराइत और पॉइंट्स जो है वो मेंशन्ड होते हैं। तो IMF का जो नेगोशिएशंस हैं जी, वो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट को फाइनलाइज करने के लिए वर्चुअल टॉक्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और IMF के दरमियान ऑन अ डेली बेसिस एंगेजमेंट जारी है जी।
اچھا صاحب مجھے یہ بتائیں کہ پھر معاہدہ ہو کیوں نہیں پا رہا؟ ڈار صاحب ہر ہفتے کہتے ہیں کہ بس اگلے چند روز میں یہ معاہدہ ہمارا ہونے والا ہے، رکاوٹ کیا ہے، ڈیلے کیا ہے؟ یہ دیکھیے بنیادی طور پہ تو جی مین چیزیں پوری ہو گئی ہیں، ایک دو جو ڈیٹیلز ہیں وہ فائنلائز ہونی ہے، ایک ایکسٹرنل فائنینسنگ جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے اوپر ایک ڈسکشن ہے، مگر آلموسٹ ایوری تھنگ از ریڈی جی، کچھ چیزوں کی موڈیلٹیز بھی طے ہو رہی ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کریٹ ہوا اس کا کانسیکوینس ایک یہ رہا ہے کہ عام طور پہ کچھ چیزیں سٹاف لیول اگریمنٹ سے پہلے آپ اگری کرتے تھے اور ان کی امپلیمنٹیشن کی ایک ٹائم لائن طے ہوتی تھی۔ اب کیونکہ پی ٹی آئی نے ایک ایسا ٹرسٹ ڈیفیسٹ کریٹ کیا تو آئی ایم ایف بہت چیزوں کی امپلیمنٹیشن ہی سٹاف لیول اگریمنٹ سے یا بورڈ سے پہلے مانگ رہی ہے، جو ویسے انڈیویجول ہے، مگر اس چیز کا کانسیکوینس ہے جس طرح کی حرکتیں عمران خان صاحب کر کے گئے، تو پھر بھی آئی ایم ایف کے ساتھ ہم انگیجڈ ہیں، اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو بھی برج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پروگرام کو بھی آگے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ کوشش کر رہے ہیں کہ کم سے کم عوام پہ بھی بوجھ ڈلے۔ میں معذرت خواہ مجھے ایک مختصر بریک لینی پڑ رہی ہے، بریک سے واپس آ کے آپ سے دوبارہ ہم گفتگو کنٹینیو کریں، دو سوالات اور بھی جو کہ آپ سے پوچھنے ہیں، مختصر بریک دیں، بریک سے واپس آئیں گے۔ آئی ایم ایف کا پوائنٹ آف ویو بھی آپ کے ساتھ میں ہم شیئر کریں گے، جو ہم نے سوال نامہ بھیجا تھا اس پہ جواب ہمیں مل گیا ہے آئی ایم ایف کی طرف سے، ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے اس ایٹمی پروگرام کے حوالے سے، جو نیگوسیشنز کی بات ہو رہی ہے پاکستان کے اندر، اسپیکولیشنز ہیں، اس پہ ایکچوئل آئی ایم ایف کا پوائنٹ آف ویو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ آئی ایم ایف کی پاکستان کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے جو ڈیل کے حوالے سے جو پاکستان کے اندر اسپیکولیشن چل رہی ہیں کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے آئی ایم ایف نے پاکستان کو کوئی شرائط رکھی ہیں، لانگ رینج نیوکلیر میزائل کے حوالے سے کوئی شرائط آئی ایم ایف کی طرف سے رکھی گئی ہیں، تو اس پہ ہم نے آئی ایم ایف کی پاکستان میں نمائندہ کا موقف جاننے کی کوشش کی، تو ہم نے ایک سوال نامہ بھیجا تھا ایستر پیرس لوئس کو، جس پہ ان کا جواب ہمیں موصول ہو گیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی حکومت کے ساتھ جو ان کی ڈسکشنز تھیں اس میں ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی بھی شرط نہیں رکھی گئی۔ بڑا کیٹیگوریکل ایک آئی ایم ایف کا پوائنٹ آف ویو سامنے آ گیا ہے۔ انہوں نے قطعاً کہا ہے کہ ایسی کوئی بھی ڈسکشن پاکستان کے ساتھ، پاکستان کی ایٹمی اثاثوں کے حوالے سے، پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے نہ ماضی میں ہوئی، نہ موجودہ حکومت کے ساتھ، موجودہ پروگرام کے حوالے سے پاکستانی حکومت کے ساتھ ایسی کوئی ڈسکشن ہماری ہوئی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پاکستانی حکومت کے ساتھ جو ہماری ڈسکشنز ہوتی رہیں، جو ہمارے مذاکرات ہوئے، وہ صرف اور صرف پاکستان کی معاشی پالیسیز کے حوالے سے، فائنینشیل ڈسپلن کے حوالے سے اور بیلنس آف پیمنٹ کے کرائسس کے حوالے سے پاکستان کے ساتھ مذاکرات ہوتے رہے۔ باقی ایٹمی پروگرام کے حوالے سے نہ ماضی میں کسی حکومت کے ساتھ ہم نے کوئی نیگوسیشن کی کوئی ایسی شرائط رکھی، نہ موجودہ حکومت کے ساتھ جو ہمارا پروگرام چل رہا ہے نہ اس میں ایسی کوئی شرط رکھی گئی ہے۔ ایسی تمام جو اسپیکولیشنز ہیں یہ قطعی طور پر غلط ہیں۔ یہ کلیئر موقف اور ایکسکلوسیو موقف جو کہ آئی ایم ایف کا ہے وہ آپ کے ساتھ ہم پروگرام میں شیئر کر رہے ہیں کہ آئی ایم ایف نے کیٹیگوریکلی اس چیز کی تردید کر دی ہے، ایسے تاثر کی تردید کر دی ہے کہ پاکستان کے ساتھ جاری پروگرام میں ایسی کوئی شرط رکھی گئی ہو جو کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے ساتھ لنکڈ ہو، نہ ماضی میں رکھی، نہ موجودہ پروگرام میں ایسی کوئی شرط شامل کی گئی ہے۔ بڑا کلیئر موقف آئی ایم ایف کا سامنے آ گیا ہے۔ میرے خیال سے اب یہ جو ڈیبیٹ تھی کہ آئی ایم ایف پروگرام میں کوئی شرط رکھی گئی ہے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے، پاکستان کے لانگ رینج میزائلز کے حوالے سے، یہ بحث اب پاکستان کے اندر ختم ہو جانی چاہیے، جو کہ آئی ایم ایف کی پاکستان میں نمائندہ کا بڑا کلیئر اور کیٹیگوریکل موقف ہم نیوز کو موصول ہو گیا ہے، جو کہ ہم نے سوال نامہ انہیں بھیجا تھا 2 روز پہلے، اس کا جواب ہمیں موصول ہو گیا ہے۔ اور ناظرین اب پروگرام میں ہم آگے بڑھیں گے اور اگلی سٹوری کے حوالے سے ہم بات کریں گے ناظرین کہ ہم اس پہ پہلے بھی ہم بات کرتے رہے پچھلے ایک دو روز سے کہ ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے، لیکن اب اس میں اب تمام چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں کہ ایسا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے جو کہ آئی ایم ایف نے ایسی کوئی شرط بھی نہیں رکھی۔ اب بڑھتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی طرف کہ پاکستان میں سابق وزیراعظم عمران خان صاحب کو توشہ خانہ سمیت دیگر کئی کیسز میں قانونی مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ خان صاحب کو یہ خدشہ ہے کہ وہ گرفتار کیے جا سکتے ہیں، اس لیے اپنی گرفتاری کو ٹالنے کے لیے انہوں نے مظاہروں اور احتجاج کی حکمت عملی اختیار کر رکھی ہے۔ عمران خان کو آج کل جس صورتحال کا سامنا ہے، کیا اور بھی کوئی دنیا میں ایسا رہنما ہو سکتا ہے جو بالکل ایسے ہی حالات سے گزر رہا ہو؟ کیا اس رہنما کو بھی توشہ خانہ جیسے کیس کا سامنا ہے؟ کیا اس لیڈر کو بھی ایسی گرفتاری کا خدشہ ہو؟ کیا اس نے بھی اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے معاملات کو ٹکراؤ کی جانب پہنچا دیا ہو؟ اور کیا اس نے بھی اپنے کارکنوں اور حمایتیوں کو احتجاج کی کال دے رکھی ہو؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ ایسا ایک اور رہنما ہے جو بظاہر اس ہی طرح کے چیلنجز سے نبرد آزما ہے، اور وہ کوئی اور نہیں، کسی وقت عمران خان کے قریبی دوست اور ان کے مشکلات کے بعد ان کی ملاقات کے بعد عمران خان کو ورلڈ کپ
जैसे जीतने जैसा महसूस करवाने वाले साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं, जिनको 21 मार्च बरोज़ मंगल को अपनी गिरफ्तारी का भी खदशा है, जिसके लिए उन्होंने अपने हामियों को एहतजाज की कॉल भी दे दी है। अहम बात यह है कि ट्रंप के खिलाफ भी तोशाखाना से तहफ़ गायब करने की तहकीकात चल रही है। साबिक सदर के दौर के $2.5 लाख से ज़्यादा मालियत के 100 से ज़ायद तहफ़ रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं। तफसीलात के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सोशल मीडिया ऐप ट्रुथ सोशल पर लिखा कि बगैर जुर्म साबित किए रिपब्लिकन उम्मीदवार और अमेरिका के साबिक सदर को आइंदा हफ्ते मंगल को गिरफ्तार किया जाएगा। उन्होंने पार्टी के हामियों और अपने फॉलोअर्स से एहतजाज करने का मुतालबा करते हुए किसी भी गलत काम की तरदीद की है और अपने खिलाफ तहकीकात को सियासी इंतकाम कहा है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक मॉडल को इंतखाबी मुहिम 2016 में अदा की गई $1,30,000 की रकम की तहकीकात का सामना है। दूसरी तरफ ट्रंप के खिलाफ तोशाखाना से तहफ़ गायब करने की तहकीकात शुरू कर दी गई है। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे सदारत में दूसरे ममालिक की जानिब से दिए गए तहफ़ को रिकॉर्ड का हिस्सा ही नहीं बनाया गया। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक डेमोक्रेट्स की ऐवान की एहतसाब कमेटी में जमा कराई गई रिपोर्ट में बताया गया है कि ट्रंप के दौरे सदारत में व्हाइट हाउस ने $2.5 लाख से ज़ायद मालियत के 100 से ज़ायद तहफ़ को रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनाया। ये तहफ़ ट्रंप, उनकी बीवी मेलानिया, ट्रंप की बेटी इवांका और ट्रंप के दामाद को दिए गए। बाद में इन तहफ़ को हुकूमत के हवाले कर दिया गया, लेकिन उनको अमेरिकी कानून के मुताबिक जाहिर नहीं किया गया था। जाहिर ना किए जाने वाले तहफ़ में जापानी वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से ट्रंप को दी गई गोल्फ की अशिया हैं। चांदी के नमूनों से मुज़य्यन $450 मालियत का बॉक्स जो मिस्र में ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर को दिया गया था, वो भी जाहिर नहीं किया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि $2.5 लाख से ज़ायद मालियत के 100 से ज़ायद तहफ़ को दुरुस्त तरीके से दस्तावेज करने में नाकाम रहे, जिसमें सऊदी अरब से तकरीबन $48,000 के तहफ़ भी शामिल हैं। सऊदी अरब से मिलने वाले 16 तहफ़ का भी जिक्र किया गया है, जिनमें एक खंजर भी शामिल है जिसकी मालियत $24,000 तक है, जबकि भारत से मिलने वाले 17 तहफ़ को भी फहरिस्त में शामिल किया गया है। अमेरिकी तजज़ियाकारों का कहना है कि गैर कानूनी अदायगियों के मुकदमा में डोनाल्ड ट्रंप की गिरफ्तारी का इम्कान बहुत ज़्यादा है। साबिक अमेरिकी सदर ने भी अपने हामियों को मुख्तलिफ ज़राए से पैगाम दिया है कि मुझे आने वाले हफ्ते इम्कान है कि गिरफ्तार कर लिया जाए मंगल के रोज़, और उन्होंने ये भी कहा कि इसके लिए उन्होंने अपने हामियों को एहतजाज की कॉल भी दे दी है। इन दोनों रहनुमाओं की दरमियान ये मुमासलत इत्तफाकी ज़रूर है, लेकिन इन दोनों का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आज की खबर नाज़रीन इतना ही, अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।